सबक मुल्की परिंदे और दूसरे जानवर, इसमें मुसन्निफ का तारुफ और सबक का तारुफ और खुलासा जो है हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं। इसके बाद बारी आती है मुश्किल अल्फाज के मानी की, जो हम हस्ब रिवायत तमाम चैप्टरों में आपको लिखवाते हैं और हम आपको बार बार बताते हैं कि ये बहुत अहम हिस्सा होता है। इससे एक तो चैप्टर पे आपकी ग्रिप मजबूत होती है, तशरीह करने में आपको मदद मिलती है, सवालों के जवाब देने में मदद मिलती है, और जो मजमूई तौर पर आपकी जो उर्दू की महारत है उसमें इजाफा होता है, आपके ज़ख़ीरे अल्फाज में इजाफा होता है। तो आइए तरतीब से हमने लफ्ज़ लिखे हैं और हम इन लफ्ज़ों के मानी जो हैं उनका जायज़ा लेते हैं। आइए बढ़ते हैं पहले लफ्ज़ की तरफ। पहला लफ्ज़ है काने। काने का मतलब है कनाअत करने वाला, साबिर, शाकिर। इस हवाले से हमें फराज का एक मशहूर शेर याद आ गया है कि दिल किसी हाल पे काने ही नहीं जाने फराज। दिल किसी हाल पे काने ही नहीं जाने फराज, मिल गए तुम भी तो क्या और न जाने मांगे। ये आप लिख देंगे, फराज की मशहूर गज़ल है, कुर्बतों में भी जुदाई के ज़माने मांगे, दिल वो बेमहर के रोने के बहाने मांगे। ये उस गज़ल का मक्ता था जो हमने जो है वो आपके सामने जो है ये लिखवा दिया आपको। आइए बढ़ते हैं अगले लफ्ज़ की तरफ। इससे अगला लफ्ज़ है हज्म, जिसके मानी में आप लिखेंगे जिसामत, मोटाई, ज़खामत, इंग्लिश में साइज़ को कहते हैं। फिर लफ्ज़ है मसरूर, इसके मानी हैं खुश, शाद, शादमां। इसके बाद है दफ़अतन, इसके मानी हैं अचानक, यकायक, फौरन। फिर एक मुरक्कब है जो कि मुरक्कब इजाफी है, हिफ्ज़ान सेहत। इसके लुग़वी मानी हैं सेहत की हिफाजत, वो इल्म जो सेहत की हिफाजत और बीमारी से बचाव के उसूल व कवानीन बताता है। फिर लफ्ज़ है फटकना, इसके मानी में आप लिखेंगे किसी के करीब आना, सरसरी तौर पर आना, आना जाना। इसके बाद है लफ्ज़ आसाबी, तो यहाँ ये लफ्ज़ ज़हनी मरीज़ के लिए आया है। इससे अगला लफ्ज़ है फ़िक्र मुआश, जो मुरक्कब इजाफी है, रोज़ी की फ़िक्र, रोटी कमाने का ख्याल। और इससे अगला लफ्ज़ है नाला। नाला का मतलब है रोता हुआ, नाला करता हुआ। नाला कहते हैं फरियाद को, जो नाला करता है उसे कहते हैं नाला। परेशान, आजिज़, तंगी। तो खुशगुलू उसके सामने लिखेंगे खुश आवाज़, सुरीला। फिर लफ्ज़ है दामन, यहाँ दामन का मतलब है पहाड़ के नीचे का मैदान। इसके बाद है आहोजारी, जिसके मानी हैं रोना पीटना, वावेला करना, नाला व शेवन। फिर है मज़े का खेज, जिस पर हंसी आए, हंसी लाने वाली बात। नाला व शेवन, रोना पीटना, गिरिया उजारी, फरियाद व फुहा। फिर आप लफ्ज़ लिखेंगे खानगी, तो ये लफ्ज़ खाना से बना है। खाना यानी घर से जुड़ी हुई कोई बात, घरेलू। मौसीकार, यहाँ मौसीकार जो है मौसीकी का माहिर, गाने बजाने वाला और म्यूजिशियन के मानी में लिया गया है। फिर लफ्ज़ है अलाप, इसके सामने आप लिखेंगे सुर या लय मिलाने के लिए, गाने में आवाज़ का उतार चढ़ाव। फिर लफ्ज़ है नकले वतन। नकले वतन मुरक्कब इजाफी है, मुल्क से हिजरत करना, अपने वतन से कहीं और मुंतकिल होना। इसके बाद है खुश तबा, छेड़छाड़ करने वाला, हंसने हंसाने वाला, जिंदा दिल। फिर लफ्ज़ है हम असर। हम असर का मतलब है एक ज़माने के, एक दौर के। इसके बाद आप लिखेंगे सुरा गाए, जिसके मानी में आप लिखेंगे कि तिब्बत के पहाड़ी इलाकों में पाया जाने वाला पालतू या जंगली बैल, जिसे याक भी कहते हैं। फिर आप लिखेंगे नन्हेयाल, मानी में लिखेंगे माँ का ख़ानदान, नाना का घर या रिश्ते कुंबे वाले। इसके बाद है दधियाल, तो इसका मानी बिल्कुल मुतज़ाद है नन्हेयाल का, बाप का ख़ानदान, दादा का घर या रिश्ते कुंबे वाले। फिर लफ्ज़ है फरीकैन, तो ये फरीक की जमा है, दो तबके, दोनों गिरोह, पार्टियां। इसके बाद सबक में एक नामुकम्मल जो है वो इबारत इस्तेमाल हुई है एक शेर की, इशारतन के रुखे रोशन के आगे शम्मा रखकर। तो ये मुसन्निफ जो हैं वो काफ़ी साहिब मुताला हैं, इसलिए उन्होंने तरह तरह से जो है वो बयान किया है अपनी बात को। शायरी जो है उससे भी उन्होंने जो है वो इशारा दिया है। तो ये दाग देहलवी का मशहूर शेर है कि रुखे रोशन के आगे शम्मा रख कर वो ये कहते हैं, रुखे रोशन के आगे शम्मा रख कर वो ये कहते हैं, उधर जाता है देखें
یا ادھر آتا ہے پروانہ. تو یہ شعر آپ درج کر سکتے ہیں. یہ شعر ہم نے آپ کو اس لیے لکھوایا کہ ہو سکتا ہے آپ کے علم میں نہ ہو تو آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ مصنف نے کس طرف اشارہ کیا ہے. اس کے بعد لفظ آپ لکھیں گے چھریری. تو یہ چھریری جو ہے یہ چھریرا کی تانیث ہے، مطلب ہے دبلی پتلی سمارٹ. پھر لفظ ہے جگالی. معنی میں آپ لکھیں گے حیوانات کا چارے کو اپنے معدے سے نکال کر منہ میں چبانا. عموماً جو حلال جانور ہیں وہ جگالی کرتے ہیں. اس کے بعد لفظ ہے نیم باز. نیم باز کا مطلب ہے ادھ کھلا یا ادھ کھلی، یعنی کوئی بھی چیز جو کہ ہاف اوپن ہو، آدھی کھلی ہو، جیسے دروازہ ہو سکتا ہے، آنکھ ہو سکتی ہے انسانی، یا کوئی بھی چیز، تو اس کو کہتے ہیں نیم باز. تو آپ لکھ دیں گے ادھ کھلا، ادھ کھلی یا نیم وا. آگے آپ میر تقی میر کا یہ مشہور شعر لکھ سکتے ہیں کہ میر ان نیم باز آنکھوں میں، یعنی ان ادھ کھلی آنکھوں میں، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. یہ غزل آپ پڑھنے جا رہے ہیں حصہ غزل میں، آپ دیکھیں گے تو میر تقی میر کا یہ شعر آپ کو وہاں مل جائے گا. اس سے اگلے لفظ کی طرف بڑھتے ہیں. اس سے اگلا لفظ ہے قیاس آرائی. اندازے لگانا، قیاس کرنا، گمان کرنا. پھر ہے بھینس کے آگے بین بجانا. تو یہ محاورہ ہے. نا اہل کے سامنے کسی ہنر کی نمائش کرنا، احمق کے آگے دانائی کی بات کرنا. پھر لفظ ہے بردبار، جس کے معنی ہیں تکلیف یا بوجھ اٹھانے والا، برداشت کرنے والا، حلیم. پھر لفظ ہے روزنامچہ، وہ کتابچہ جس میں روزانہ کے تاریخ وار حالات یا حسابات لکھے جائیں، ڈائری. پھر لفظ ہے مترادف، ایسے الفاظ جن کے معنی ایک ہوں، ہم معنی. مشابہ یہاں برابر کے لیے آیا ہے، مشابہ اور برابر کے لیے. پھر لفظ ہے مداح. تو مداح کا مطلب ہے مدح کرنے والا، مدحت یا تعریف کرنے والا، ثنا خواں. اس سے آگے لفظ ہے بوم. تو بوم جو ہے وہ فارسی میں الو کو کہتے ہیں. پھر لفظ ہے چغد. چغد جو ہے وہ الو کی نسل کا ایک پرندہ ہے. بوم بھی آپ لکھ سکتے ہیں. اور تنزن جو ہے وہ احمق اور بے وقوف کو چغد کہتے ہیں. پھر لفظ ہے مصلحت. تو اس کے ایک سے زائد معنی ہیں. یہاں یہ لفظ حکمت، غرض، ارادے کے لیے آیا ہے. پھر لفظ ہے خود پسند. تو خود پسند وہ جو اپنے آپ کو بہتر سمجھے، خود بین، خود پرست. پھر لفظ ہے حس مزاح. حس مزاح کہتے ہیں ظرافت کی حس کو، خوش طبعی کو، ہنسی مذاق کے ذوق کو. انگلش میں اسے کہتے ہیں سینس آف ہیومر. تو اس سے پہلے آپ پڑھائے ہیں کہ غالب جو ہے ان میں جو ہے وہ حس ظرافت جو ہے وہ اعلیٰ درجے کی موجود تھی. یہ آپ مرزا غالب کے عادات و خصائل والے چیپٹر میں پڑھائے ہیں. اس سے اگلا لفظ ہے ذی فہم، جس کے معنی ہیں عقل مند، سمجھدار، باشعور. پھر لفظ ہے نقطۂ نظر. نقطۂ نظر بھی ہو سکتا ہے اور نقطہ نظر یعنی بغیر اضافت کے بھی ہو سکتا ہے. مطلب ہے انداز نظر، دیکھنے یا سوچنے کا انداز یا ڈھنگ، جسے انگلش میں آپ پوائنٹ آف ویو کہتے ہیں یا اوپینین بھی کہہ سکتے ہیں. پھر لفظ ہے سدھانا. سدھانا کا مطلب ہے تربیت دینا، شائستگی سکھانا، مہذب بنانا. پھر لفظ ہے باز پرس، جس کا مطلب ہے پوچھ گچھ، محاسبہ، جواب طلبی. ہم نے آپ کے سامنے سبق ملکی پرندے اور دوسرے جانور کے مشکل الفاظ کے معنی پیش کیے شروع سے لے کے آخر تک، اور یہ آپ کو مدد دیں گے بہت ساری باتوں میں. اس سے اگلی ویڈیو میں ہم آغاز کریں گے نثر پاروں کی تشریح. تو آئیے بڑھتے ہیں نثر پاروں کی تشریح کی طرف.